बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था कि इतनी बड़ी फंक्शन करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था कि इतनी बड़ी फंक्शन करेंगे। मैंने कहा मैं आके फीता काटूंगा और चला जाऊंगा, तो मैं सरप्राइज हुई इससे। मुमताज़ आपने इतने लोगों को इनवाइट किया आज। देखिए मुमताज़, पहले तो मेरा क्योंकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी से सबसे ज़्यादा इंटरेक्शन है। क्रिकेट से पहले, क्रिकेट की वजह से सारी दुनिया में जो बैरूनी मुल्क पाकिस्तानी थे उनसे मिलता था मैं। और फिर शौकत खानम के लिए पैसे इकट्ठे करने के लिए जिधर भी पाकिस्तानी थे दुनिया में, किसी पाकिस्तानी को मैंने नहीं छोड़ा, सारी दुनिया में मैंने पैसे इकट्ठे किए। तो इसलिए मेरा सबसे इंटरेक्शन रहा। और आपसे भी पहला इंटरेक्शन तो ये है कि आपने शौकत खानम को बड़ी डोनेशन दी थी, इसलिए इस तरह मैं आपको मिला। तो इसलिए मैं जानता हूँ कि हमारा जो सबसे बड़ा असास है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है। और बदकिस्मती से हम इस बड़े टैलेंट को, इस बड़े असासे को हम सही माने में अभी तक इसका फ़ायदा नहीं उठा सके, इसको टैप नहीं कर सके। और उसकी वजह है हमारा जो गवर्नमेंट का सिस्टम जैसे इवॉल्व हुआ है, जैसे बढ़ता गया है। गवर्नमेंट जैसे जैसे बड़ी होती गई है, क्योंकि गवर्नमेंट बढ़ती गई है, वो हुआ क्या है कि गवर्नमेंट अब बन गई है गवर्नमेंट के लिए। गवर्नमेंट इवॉल्व इस तरह हो गई है कि वो गवर्नमेंट अपने आप का ही फ़ायदा पहले देखती है, फिर अवाम का फ़ायदा देखती है। हालांकि गवर्नमेंट का मेन काम होता है अवाम की बेहतरी करना। तो ये दो पैरेलल ट्रैक्स पे चल गया काम। हमारा जो डिस्कनेक्ट है आज कि पाकिस्तान की क्या ज़रूरत है, क्या वो गवर्नमेंट वो पाकिस्तान की ज़रूरत पूरी कर रही है या वो गवर्नमेंट अपने आप को चलाने की ज़रूरत पूरी कर रही है। ये बड़ा, और ये हमारा मुल्क में नहीं, ये आप अगर दुनिया की तारीख उठा के देखें तो जब भी एक सिस्टम डीजनरेट करता है, जब खराबी की तरफ जाता है, तो वो सिस्टम फिर अपने आप को बचाना शुरू हो जाता है। ऑटोमन एम्पायर की अगर आप तारीख पढ़ें तो जब ऑटोमन एम्पायर दुनिया का एक वक्त पे सबसे बड़ा एम्पायर था, जैसे वो सुकड़ता जा रहा था उसकी ब्यूरोक्रेसी बढ़ती जा रही थी। तो इससे जो मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ ये कि जो इस मुल्क की इस वक्त सबसे बड़ी ज़रूरत क्या है, वेल्थ क्रिएशन, दौलत में इजाफा करें हम पाकिस्तान का। दौलत में जब इजाफा करेंगे नौकरियाँ मिलेंगी, टैक्स कलेक्शन बढ़ेगी, इतने जो कर्जे चढ़े हुए हैं इस मुल्क के ऊपर हम अपने कर्जे वापस कर सकेंगे। लेकिन जो गवर्नमेंट है जिस तरह हमारी बन चुकी है वो इस तरह देखती नहीं है। तो जो हम अब कोशिश कर रहे हैं कि ये जो दो पैरेलल स्ट्रीम है इनको इकट्ठा करें। तो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनकी रिक्वायरमेंट ये है कि जब वो पाकिस्तान में आए तो उनके लिए आसानियाँ पैदा करें, हम उनके लिए हम मौके पैदा करें कि वो अपना पैसा इन्वेस्ट कर सकें। लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी के पास इस वक्त जो उनका जीडीपी या सालाना आमदनी 90 लाख पाकिस्तानी बाहर है। ये 90 लाख पाकिस्तानी की जो सालाना आमदनी है वो तकरीबन हमारी 22 करोड़ लोगों की उतनी आमदनी है। तो ये सबसे पैसे वाले, हुनर वाले इस वक्त पाकिस्तानी बाहर बैठे हुए हैं। एक सिस्टम ने, जो अभी मुस्लिम ने बड़ी अच्छी तरह बयान किया कि एक सिस्टम उनको यहाँ चलने नहीं दे रहा था, वो बाहर जाके कामयाब हो गए। यहाँ कामयाब नहीं हो सकते, सिस्टम रोक के रखा हुआ था। बाहर गए, इन्होंने कोई सिफारिश नहीं थी, लेकिन सिस्टम ने इजाज़त दी इनको पैसा बनाने की, कामयाब होने की। और यही आप देखेंगे जो हमारा बेहतरीन टैलेंट बाहर चला गया, उसकी बहुत बड़ी वजह यह थी हम इस मुल्क में उनको उस टैलेंट को फंक्शन करने के लिए मौके नहीं प्रोवाइड कर रहे थे। तो हम इस वक्त इस एहसासे को जो बाहर हमारा बैठा हुआ है, जिसके पास डॉलर्स हैं, इन्वेस्टमेंट करने के लिए डॉलर्स हैं। अब दो चीज़ें हैं, एक तो वो जब इन्वेस्ट करेंगे
تو ہماری نوجوان آبادی ہے، ان کو نوکریوں کی ضرورت ہے. تو ایک تو ہم نے اپنی نوجوان آبادی کو نوکریاں دینی ہیں. تو جب وہ پیسہ اپنا انویسٹ کریں گے نوکریاں ملیں گی. ریزورٹس، ہوٹلز کے بعد ریزورٹس، اور پھر اسکیم. آپ کو حیرت ہوگی کہ پاکستان، ایک آسٹرین نے مجھے بتایا کہ جو پاکستان میں اسکیئنگ ہے وہ دنیا میں اتنی نہیں، کیونکہ اب بڑی دیر تک برف رہتی ہے. ہمارے پہاڑ اتنے اونچے ہیں، یہ سارا پختونخوا کے اندر اور آگے ناردرن ایریاز میں، کہ ہم وہ سردیوں میں بھی ہوٹلز بھرے رہیں گے اسکیئنگ کی وجہ سے، اور گرمیوں میں ویسے ہی لوکل ٹورزم اتنی ہے. عید کی چھٹیوں میں 27 لاکھ ٹورسٹ آئے ہیں پختونخوا کے اندر. 27 لاکھ ٹورسٹ آئے ہیں. اب سوچ، یہ جب ٹورسٹ آیا ہے اس کے لیے ہم کوئی ریزورٹس کر دیتے ہیں. وہ بچوں کے ساتھ لوگ آتے ہیں، بچوں کے لیے، جس طرح یہاں سے دبئی جاتے ہیں. اب دبئی میں کیا ہے؟ وہ صرف ریت ہے، سمندر ہے، لیکن وہ ریزورٹس بنا دیتے ہیں. وہ ریزورٹس پہ پہنچ جاتے ہیں لوگ، اور ریزورٹس کی وجہ سے پیسہ خرچ کرتے ہیں وہاں. تو وہ جو ٹورزم کی جو ویلیو ایڈ ہوتا ہے وہ جب آپ ریزورٹس کی طرف جاتے ہیں. تو اب اگلا فیز اس کا آئے گا، ریزورٹس ڈیولپ کریں گے، اسکیم، اور یہاں آگے بڑے ایریاز ہیں. ممتاز، یہ نہ سمجھو کہ یہ صرف تمہارا پہلا بیرن پاکستان میں ہے. یہ آپ آگے ہم نے بڑی زبردست جگہ دیکھی ہوئی ہیں. اور وہ میں آپ کو بتاؤں، آپ کا بالکل پوائنٹ ٹھیک ہے کہ اس کے جو زمین کی قیمت ہے وہ اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ اس کا فیزیبل نہیں رہتا ریزورٹ بنانے کے لیے. تو ہم نے اب پختونخوا میں اور گلگت بلتستان میں ہم نے اب زوننگ کی ہے، اور ان زوننگ کے اندر ہم پھر لیز کریں گے اور سستی لیز کریں گے ریزورٹس کے لیے، جو بھی آپ نے باتیں کی. اور 50 سال ویسے لمبی لیز ہوتی ہے، آپ کہتے ہیں 100 سال، تو یہ بھی ہم ڈیبیٹ کر لیں گے کہ 50 سال یا اس سے زیادہ کرتے ہیں. لیکن ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ٹورزم کے لیے اب ہم ان کے لیے جو چیزیں امپورٹ کریں ٹورزم کے لیے، اس میں بھی کنسیشن دیں، اس میں بھی ڈیوٹی کم کریں جو یہاں پاکستان میں نہیں بنتی، اور آپ کو زمین بھی سستی دیں تاکہ پروموٹ کریں اس کے اندر. اور میرا یہ اوپینین ہے کہ انشاءاللہ اگر ہم نے صحیح معنی میں ٹورزم کے اوپر توجہ دے دی جو اب ہم دے رہے ہیں، تو انشاءاللہ یہ جو ہمارا قرضہ ہے، یہ صرف ہم ٹورزم کے اوپر ہم اپنا پاکستان میں بیرونی ملک قرضہ اتار سکتے ہیں. میں پھر سے ممتاز آپ کو آج اس گراؤنڈ بریکنگ میں مبارک دیتا ہوں. میں اسپیشلی اس لیے آج آیا گراؤنڈ بریکنگ پہ. عموماً تو میں انتظار کروں گا جب اس کی اوپننگ ہوگی آپ کی ہوٹل کی، لیکن گراؤنڈ بریکنگ میں اس لیے کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ آپ کو میں نے پہلی دفعہ سجیسٹ کیا تھا یہاں کے نتھیا گلی میں آ کے ریزورٹ بناؤ، آج سے 4-5 سال پہلے. اور میں آپ کو انکریج اس لیے کرنا چاہتا ہوں، میں اور بھی اوورسیز پاکستانیز کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ وہ پاکستان آئیں، یہاں پیسہ انویسٹ کریں، اور انشاءاللہ ہم جتنی بھی رکاوٹیں ہیں ان کے راستے میں انشاءاللہ وہ ہم دور کریں گے. شکریہ.